अस्सलाम वालेकुम। बोलता पंजाब न्यूज में खुशामदीद। आइए नजर डालते हैं अब तक की अहम और ताजा तरीन खबरों पर। मंडी भौदीन डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर साजिद हुसैन खोखर के अहकामात की रोशनी में थाना गोजरा और थाना कठियाला शेखा पुलिस की मुल्क दुश्मन अनासिर के खिलाफ सख्त कार्रवाइयां जारी। तफसीलात के मुताबिक SHO थाना गोजरा सब इंस्पेक्टर एहसान और उनकी टीम की जबरदस्त कार्रवाई दौरान नाकाबंदी मुलजिम जुल्करनैन से राइफल 44 बोर बरामद, मुकदमा दर्ज कर लिया। जबकि SHO थाना कठियाला शेखा इंस्पेक्टर बिशारत वड़ाइच और उनकी टीम की जबरदस्त कार्रवाई दौरान नाकाबंदी 3 मुलजिमान नईम अशरफ, इनाम अली और इशफाक अहमद के कब्जा से बिलतरतीब 12 बोर पिस्टल, 9 mm और शराब 5 लीटर बरामद करके मुलजिमान के खिलाफ अलहदा मुकदमा दर्ज कर लिए गए। राजा मंसूर अहमद, डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ, बोलता पंजाब न्यूज, मंडी भौदीन। मंडी भौदीन से मोहम्मद यूनुस गोंदल की रिपोर्ट के मुताबिक HC चेलियावाला में लेडी डॉक्टर की गफलत और लापरवाही से डिलीवरी के वक्त नौमौलूद बच्चा जाँ भाग, अहले खाना सरापाए एहतजाज बन गए। तफसीलात के मुताबिक मोजलियावाला के रिहायशी आमिर खान वल्द बूटे खान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया कि मेरी भाभी तनसा बीबी की बवक्ते असर तबीयत खराब होने पर RH चेलियावाला अस्पताल में लेकर गए, जहां स्टाफ जिनमें डॉक्टर सदफ साहिबा ने इनको अस्पताल में दाखिल कर लिया और ट्रीटमेंट शुरू कर दिया। बताया गया कि बच्चे की पैदाइश नॉर्मल तरीके से होगी, आप फिक्र ना करें। हमें वो जैसे जैसे हुक्म करती रही हम वैसे ही करते रहे। मेरी भाभी को बगैर किसी मशीनरी चेकअप के अदवियात दी जाती रही, क्योंकि अस्पताल में अल्ट्रासाउंड जैसी अहम मशीनरी भी मौजूद नहीं है, जिसका हमें नहीं बताया गया। जब मेरी भाभी की तबीयत ज़्यादा ख़राब हुई तो हम काफ़ी परेशान हो गए और उनसे बच्चे और माँ की जान का ख़तरा महसूस किया तो उन्होंने हमें किसी और अस्पताल जाने का मशवरा दिया। उस वक्त मेरी भाभी के पेट में कसरत अद्वियात की बिना पर बच्चे की मौत वाक़ हो चुकी थी। तकरीबन रात 11 बजे जब हमने मरीज़ा को अस्पताल से ले जाने के लिए एम्बुलेंस का पता किया तो गाड़ी की खराबी का बहाना बनाकर ना भेजी गई। जब हम प्राइवेट गाड़ी मंगवाकर डिंगा में प्राइवेट अस्पताल में दाखिल हुए तो उन्होंने बजरिया अल्ट्रासाउंड चेकअप करके बताया कि बच्चे की मौत वाक़ हो चुकी है, जो अंदाजन 2 घंटे पहले बच्चा का माँ के पेट में ही मर चुका है। बाद में उन्होंने तमाम टेस्ट करवा कर बड़ा ऑपरेशन करके मेरी भाभी की जान बचाई और बच्चे की डेड बॉडी दे दी। इस सारे मामले में नाम निहाद स्टाफ जिनमें डॉक्टर सदफ और डॉक्टर साजिदा की गफलत की वजह से मेरे भतीजे की मौत वाक़या हुई है। ये सब कुछ किसी के कहने या गफलत की बिना पर हुआ है, क्योंकि उन्होंने चंद रुपयों की खातिर जो मुबारकबाद के नाम पर लोगों से बटोरती रहती हैं, बेवजह भी हो सकती है, जिसकी वजह से हमें सच नहीं बताया गया, जिसकी वजह से मेरी भाभी और उसके बच्चे की जान से खेलती रही हैं, जिससे मेरे भतीजे की मौत वाक़या हो गई। उनका कहना था कि मेरी जिला इंतजामिया से पुरजोर गुजारिश है कि वो इस मामले की मुकम्मल और शफाफ इंक्वायरी करके चेलियावाला RH स्टाफ लेडी डॉक्टर सदफ और लेडी डॉक्टर साजिदा पर कत्ल का मुकदमा दर्ज किया जाए और हमें इंसाफ फराहम किया जाए। खबर शामिल करते हैं जेहलम से। बिलाल रजा की रिपोर्ट के मुताबिक आज इंसानी हुकूक की आलमी तंजीम यूथ असम्बली फॉर ह्यूमन राइट्स के मरकजी सदर बाबर हुसैन सुलहरी की खसूसी हिदायत पर जिला जेहलम के चेयरमैन अब्दुल गफूर चौहान और रेस्क्यू 1122 जिला जेहलम के डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर इंजीनियर सईद अहमद ने एक MOU साइन किया, जिसके तहत रेस्क्यू 1122 के उन तमाम शुहदा के बच्चों को हर साल स्कूल कॉलेज यूनिफॉर्म और किताबें फराहम की जाएंगी। यूथ असम्बली फॉर ह्यूमन राइट्स के प्लेटफॉर्म से अल सदीक वेलफेयर सोसाइटी जेहलम, यूथ असम्बली फॉर ह्यूमन राइट्स जिला जेहलम के सदर सईद अहमद ने भी ये MOU साइन किया। ये सोसाइटी पहले भी स्कूलों कॉलेजों में हर साल मुस्तहिक बच्चों को सालाना यूनिफॉर्म और बैग वगैरह दे रही है। इस मौका पर वाइस चेयरमैन चौधरी फैसल अमीन और मीडिया कोऑर्डिनेटर बिलाल रजा भी मौजूद थे। जैसा कि सही साहब ने फरमाया कि हम एक नेक मकसद के लिए आए हैं, MOU साइन किया है शोहदा की फैमिली के बच्चों को यूनिफॉर्म बैग वगैरह तकसीम करना, और इसके साथ साथ सालाना राशन देते हैं सदीक वेलफेयर सोसाइटी हर साल, तो इनको भी हम शामिल करेंगे। हर साल में जो है ना जितनी फैमिली हैं उनको जो है ना राशन भी हम मुहैया करेंगे। तो बाकी दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इस नेक मकसद में कामयाब करे। शुक्रिया जी। आज जैसा कि आप देख रहे हैं कि यूथ असम्बली फॉर ह्यूमन राइट्स के चेयरमैन चौधरी अब्दुल गफूर साहब और उसके अलावा सदीक वेलफेयर सोसाइटी के प्रेसिडेंट मोहम्मद सईद साहब हमारे साथ हैं, इसके अलावा फैसल साहब हमारे साथ हैं।
تو آج یہ ایک MOU سائن ہوا ہے. اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ریسکیو 1122 کے جو شہداء ہیں ان کی فیملیز کو سپورٹ کرنا. وہ کیسے کہ سالانہ طور پر ان کے بچوں کے لیے یونیفارم، بکس اور بیگ جو ہے وہ یوتھ اسمبلی فار ہیومن رائٹس کی طرف سے پرووائڈ کیے جائیں گے. یہ ایک نیک مقصد ہے اور اچھے کام کے لیے آئے ہیں بیسیکلی. تو میں اس کام کے لیے آنے پر غفور صاحب کا، سعید صاحب کا، فیصل صاحب کا مشکور ہوں کہ وہ یہاں پر آئے ہیں. اس کے علاوہ ریسکیو 1122 کی سے جو بھی ہو سکتا ہوا ٹریننگز ہیں ریسکیو کی، یا کوئی اور اسپیشل کوئی انسپیکشن ہے، کوئی سیفٹی آڈٹ ہے، تو انشاءاللہ اس میں بھی ہماری ٹیم جو ہے یوتھ اسمبلی فار ہیومن رائٹس کے ساتھ ہوں گی اور اسلامک ویلفیئر سوسائٹی کے ساتھ. 3 ماہ کے وزٹ ویزے پر پاکستان پہنچنے والی 92 سالہ بھارتی خاتون رینا ورما 75 سال بعد راولپنڈی کے DAV کالج روڈ پر واقع پریم نواز محلہ میں واقع اپنے آبائی گھر پہنچی تو خوشی کی لہر دوڑ گئی. بھارتی خاتون کی کئی دہائیوں پرانے پڑوسیوں نے گلاب کی پتیاں نچھاور کر کے اس کا استقبال کیا. بھارتی خاتون نے ڈھول کی تھاپ پر رقص کیا. ورما جو تقسیم سے پہلے اپنے خاندان کے ساتھ ہندوستان گئی تھی جب وہ صرف 15 سال کی تھی، بدھ کو اپنے آبائی گھر پہنچی اور اپنے آبائی گھر کی دوسری منزل پر ہر کمرے میں جا کر اپنی یادیں تازہ کی. وہ بالکنی میں کھڑے ہو کر گاتی رہی تھی اور اپنی بچپن کو یاد کر کے رو پڑتی تھی. DAV کالج کے قریب پریم نواز محلہ پہنچنے پر علاقہ مکینوں نے ان کا پرجوش استقبال کیا. ڈھول بجایا گیا اور مہمان پر پھول کی پتیاں نچھاور کی گئی. جبر خود پر قابو نہ رکھ سکی اور ڈھول کی آواز سن کر ناچتی رہی. محلے کے لوگوں نے مہمان کا اپنی جائے پیدائش پر واپسی پر پرتپاک استقبال کیا. خاتون نے کہا کہ اسے محسوس نہیں ہوتا تھا کہ وہ کسی اور ملک سے ہے. انہوں نے کہا کہ سرحد کے دونوں طرف رہنے والے لوگ ایک دوسرے سے بہت پیار کرتے ہیں. گھر میں داخل ہوتے ہی اس نے ایک نظر سارے کمروں پر ڈالی. اس نے بتایا کہ وہ 15 سال کی تھی جب وہ اپنے والدین اور خاندان کے دیگر افراد کے ساتھ ہندوستان ہجرت کر گئی. وہ دیر تک اپنے سونے کے کمرے، صحن اور بیٹھنے کے کمرے سمیت گھر کے دروازے اور دیوار کو دیکھتی رہی. اس نے ان دنوں اپنی زندگی کے بارے میں بات کی. رینا نے 75 سال پہلے راولپنڈی کا نقشہ محلے کے لوگوں کو بتایا. بزرگ بھارتی شہری کا کہنا تھا کہ جب وہ چھوٹی تھی تو بالکنی میں کھڑی ہو کر گنگناتی تھی. اس نے بچپن کی یاد تازہ کرنے کے لیے وہی 75 سالہ دھن گایا اور رو پڑی. اس نے کہا کہ گھر کی یادیں ان کے لیے واضح تھی. ان کا کہنا تھا کہ میں آج بھی اپنے آپ کو یہاں دیکھ سکتی ہوں. انہوں نے کہا کہ اس وقت وہاں رہنے والے پڑوسی بہت اچھے تھے. جب وہ کسی شادی کی تقریب ہوتی تھی تو مجھ سمیت گلی کے سارے بچے بھاگتے تھے اور ہر طرف خوشی کا سما تھا. ان کا کہنا تھا کہ جب ہم چلے گئے تو اس وقت سب اداس تھے. پڑوسیوں کو گھر کا فرد سمجھا جاتا تھا اور ہم سب کے گھر جاتے تھے. انہوں نے کہا کہ وہ بہت اچھے دن تھے، نہ جانے وہ لوگ کہاں جائیں گے. بھارتی خاتون کا کہنا تھا کہ اس کی عمر کے تمام لوگ مر چکے ہیں. ان کے پرانے پڑوسی کے پوتے اب اس گھر میں رہتے ہیں جہاں وہ اور اس کا خاندان رہتا تھا، لیکن آج بھی دیوار نہیں بدلی گئی. بھارتی خاتون نے گھر کی ایک الماری کی طرف بھی اشارہ کیا. انہوں نے کہا کہ وہاں کتابیں رکھتی تھی. ان کا کہنا تھا کہ میں تقسیم کے وقت ہندوستان چلی گئی تھی. انہوں نے کہا کہ وہ اپنے گھر یا گلی کو کبھی بھی نہیں بھولی. یہاں کے دوست اور کھانا اب بھی میرے ذہن میں تازہ ہے. آج بھی ان گلیوں کی مہک پرانی یادیں تازہ کر دیتی ہے. ان کا مزید کہنا تھا کہ میں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ میں زندگی میں کبھی یہاں واپس آؤں گی. ہماری ثقافت ایک ہے، ہم وہی لوگ ہیں، ہم سب ایک دوسرے سے ملنا چاہتے ہیں. ایک مقامی شخص نے مجھے ڈھونڈ کر ویزا اسپانسر کیا، جس کے بعد میں واہگہ بارڈر کے ذریعے راولپنڈی پہنچی. انہوں نے کہا کہ تقسیم سے پہلے اس محلے میں کوئی مسلمان یا سکھ نہیں رہتا تھا، تمام ہندو یہاں رہتے تھے. میں پاکستان سے بہت پیار کرتی ہوں اور بار بار پاکستان آنا چاہتی ہوں. السلام علیکم، بولتا پنجاب نیوز میں خوش آمدید. آئیے نظر ڈالتے ہیں اب تک کی اہم اور تازہ ترین خبروں پر. ڈسٹرکٹ سرگودا کے تھانہ مڈرانجھا کے نواحی علاقہ میانہ ہزارہ مقدس بی بی ولد محمد بخش کو SHO ملک نسیم سے ملی بھگت کر کے سسرال والوں نے گھریلو ناچاکی کی وجہ سے قتل کر دیا گیا. SHO ملک نسیم مقدمہ درج کرنے سے صاف انکاری ہو گیا. مقتولہ مقدس بی بی کے میکا ورثہ نے DPO سرگودا اور IG پنجاب سے SHO سمیت ملزمان کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا ہے. نہیں چاہتے اسی اپنا پورا من احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں. سان انصاف چاہیے
اور ਮੁਲਜ਼ਮਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਰਚਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਸਜ਼ਾ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਕਾਨੂੰਨੀ ਸਜ਼ਾ ਉਸਨੇ ਦਿਲਵਾਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਅਸਾਂ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਆਖਦੇ ਹਾਂ इन्हां बंदियां मैयत जाके जदों उठाइए करीबन 8 तो 9 8 बजे तो बाद दवा के 8 बजे मैयत ते पहुंचे और दूजा देखो अगर उन्हां अंदर गलती कोई नहीं सियाणे लोगो अगर उन्हां अंदर गलती कोई नहीं ते उन्हां कफन दा इंतजाम भी पेकियां तो बगैर कीता उन्हां कबर दा इंतजाम भी पेकियां तो बगैर कीता कबर का इंतजाम भी पेकिया तो बगैर कफन का इंतजाम भी पेकिया तो बगैर दसे पूछया कोई नहीं ये सारी ज्यादती और सारा जुल्म जेड़ा है मुलजमान दे जिम्मे और ये मुलजमान ने किया है इस वास्ते लिहाजा रिक्वेस्ट है कि साडी कानूनी कार्रवाई की जाए और हम सन इंसाफ चाहिए मैं मोहम्मद अकरम सिद्दीकी नायब अमीर NTS तहसील फालिया मैं पूरी तहसील फालिया का अपनी जमात का नायब अमीर हाँ और फिर मैं इस पूरे बहरवाल की एक तंजीम मुतहिदा रिफाई कमेटी उसका मैं सदर हाँ और इज्तिमाई कमेटी का भी मैं सदर हाँ मैं अपनी इस अर्ज नूं इस अपनी अपील नूं हुकूमत अगे रखना कि सन छेड़िया ना जाए साडे नाल ज़्यादती ना की जाए ये अगे गल कर चुके हैं कि बरवाणिया कदी किसी नाल ज़्यादती जुल्म नहीं कीता असी बहरवाली किसी नाल जुल्म नहीं करते जेड़ा जुल्म साडे नाल करे उन माफ भी नहीं करते इस वास्ते लिहाजा कानूनी कार्रवाई की जाए और मुलजमान की गिरफ्तारी की जाए और मुलजमान नूं कानूनी तौर के उत्ते सजा दी जाए अल्लाह ताला असां सारियां नूं इस दे उत्ते इस्तेकामत देवे